अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, उर्दू स्टोरी चैनल में आपका वेलकम करते हैं। आज की हमारी कहानी का उन्वान है बादशाह के वजीर की समझदारी। जी हाँ, एक बादशाह का वजीर था, उसकी समझदारी की ये दास्तान है। एक सल्तनत में एक वजीर था जो कि बहुत सियाना था। उसके दौरे वजारत में सल्तनत ने बहुत तरक्की की। फिर एक दिन वजीर की सेहत अचानक खराब हो गई। इलाज के बावजूद अफाका न हुआ। जानवर होने की उम्मीद दम तोड़ गई। वक्त आखिर आन पहुंचा तो बादशाह बहुत परेशान हुआ। उसने सोचा कि इतना सियाना वजीर अब मुझे नहीं मिलेगा, और यही बात बादशाह ने वजीर से कह दी। वजीर ने बादशाह से कहा, आप परेशान न हो, मैं आपको एक तरकीब बताता हूँ। फिर वजीर ने बादशाह को 3 पुतले दिए और वो तीनों पुतले बिल्कुल एक जैसे थे। जर्रा बराबर भी उनमें फर्क नहीं था। हर तरफ से यकसा थे। उनका कद भी एक जैसा था और लंबाई और चौड़ाई में भी बराबर थे। उनके रंग में भी कोई तब्दीली नहीं थी। हाथ, पांव, आंख, कान, नाक सब बराबर, और उनकी जसामत और तमाम आज़ा एक ही जैसे थे। मामूली सा भी फर्क नहीं था। और मजे की बात यह थी कि सबका वजन भी बराबर था। वजीर ने बादशाह से कहा, ये सब बिल्कुल एक जैसे हैं, बज़ाहिर इनमें कोई फर्क नहीं है, लेकिन इनमें फर्क मौजूद है, और जो शख्स आपको ये फर्क बता दे उसको मेरे बाद वजीर बना दीजिएगा। फिर उसने बादशाह के कान में पुतलों में मौजूद फर्क भी बता दिया। अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि 2 दिन बाद वजीर का इंतकाल हो गया। वजीर के मरने के बाद बादशाह को तो वजीर की जरूरत थी, लेकिन बादशाह की तरफ से ऐलान किया गया कि जो शख्स इन 3 पुतलों में फर्क बता देगा उसी को नया वजीर बनाया जाएगा। वजीर बनने के लालच में कई मेरे जैसे भी कूद पड़े और अच्छा खासा जमघटा लग गया। रोजाना एक मखसूस वक्त के लिए पुतले सामने रख दिए जाते थे। लोग आते थे, पुतले देखते, परखते थे, नाप तोल करते, रंग की जांच पड़ताल करते, और कोई फर्क ना पाकर दिल बर्दाश्ता होकर वापस चले जाते। इसी तरह बहुत दिन गुजर गए और कोई भी मर्द मुजाहिद इन पुतलों को न पहचान सका। अल्लाह करीम जिसको इज्जत देता है और जिसका मर्तबा बुलंद करना चाहता है, और जिसको चाहता है जलील रुस्वा कर देता है, और जिसको चाहता है समझ अता करता है। और अल्लाह की कुदरत से ऐसा आदमी मुश्किल से मुश्किल बात को भी बआसानी समझ लेता है। एक दिन ऐसा ही एक आदमी कुदरत इलाहिया से इधर आ निकला, और वो भी बादशाह का ऐलान आम सुन चुका था। उसने पुतलों को तोला तो वो बराबर थे। फिर इसने उन्हें नापने की कोशिश की तो वो भी एक जैसे थे। इसने हर तरह से अपनी तसल्ली की, रंग को भी बारीक बीनी से देखा। हर तरफ से जांच लेने के बाद उसने इसमें कोई फर्क महसूस न किया। उसने तीनों पुतलों को अपने सामने रख लिया और बैठकर सोचने लगा कि जब ये पुतले हर तरह से एक जैसे हैं तो फिर फर्क कहाँ है। अचानक उसकी नजर एक पुतले के कान पर पड़ी। पुतले के कान में एक बारीक सा सुराख था। वो जल्दी से उठा और जब देखा तो यही सुराख सब पुतलों के कानों में थे। अब तो वो आदमी और भी परेशान हो गया। उसने सोचा कि मैं अपनी अकल के मुताबिक कोशिश कर चुका हूँ, लेकिन कामयाबी नजर नहीं आ रही। वो मायूसी के आलम में उठकर जाने ही वाला था कि अल्लाह ताला ने इसको एक बात सुझाई। उसने एक पुतले के कान में फूंक मारी, फिर दूसरे पुतले के कान में फूंक मारी, और फिर तीसरे पुतले के कान में भी फूंक मारी, और फिर वो खुशी से उछल पड़ा। उसने तमाम पहरेदारों को आवाज दी और कहा कि मैं समझ गया हूँ कि इन पुतलों में क्या और कहाँ फर्क है। फिर पहरेदारों ने जल्दी से बादशाह को इत्तला दी और बादशाह ने फौरन दरबार लगाने का हुक्म जारी कर दिया और उस आदमी को अपने पास बुलवा लिया। जब आवाम को मालूम हुआ कि एक आदमी इन पुतलों का फर्क बताने वाला है तो बहुत से लोग साथ चल पड़े कि चलो देखते हैं कि मामला क्या है। बादशाह का इशारा पाकर उस आदमी ने एक पुतला उठाया और उसके कान में भोंक मारी और बोला, जहां पना, ये पुतला इन तीनों पुतलों में अव्वल नंबर है और ये बहुत ज्यादा कीमती है। अगर इसको हीरो से तोला जाए तब भी ये ज्यादा कीमती है। बादशाह ने कहा कि इसमें ऐसी क्या खूबी है। आदमी बोला, हुजूर यही तो इसकी खूबी है, इसीलिए तो ये कीमती है, क्योंकि इसके कान में फूंक मारी तो वो फूंक इसके पेट में चली गई। उससे ये साबित हुआ कि इसको जो बात बताई जाएगी वो इसके पेट ही में रहेगी, इसीलिए ये ज्यादा कीमती है।
یہ پتلا اس آدمی کی مثال ہے کہ جس کو کوئی راز کی بات بتائی جائے تو راز راز ہی رہے گا، اور جہاں پناہ جو راز کو راز رکھے اس سے زیادہ قیمتی اور کوئی نہیں ہوتا، اور وہی اول نمبر ہوتا ہے۔ اکثر بادشاہ ایسے آدمی کو اپنا رازدار بناتے ہیں اور بہت اچھا معاوضہ بھی دیتے ہیں، اور ایسا آدمی بہت عزت والا ہوتا ہے۔ اس جواب سے بادشاہ خوش ہو گیا، پھر پوچھا، اچھا یہ بتاؤ دوسرے نمبر والا پتلا کون سا ہے اور وہ کیا کہتا ہے؟ اس آدمی نے دوسرا پتلا اٹھایا اور اس کے کان میں پھونک ماری تو پھونک اس پتلے کے دوسرے کان سے نکل گئی۔ آدمی نے کہا، حضور یہ دوسرے نمبر کا پتلا ہے، اور یہ وہ ہے جو ایک کان سے سنتا ہے اور دوسرے کان سے نکال دیتا ہے، اور ایسا آدمی نہ تو نقصان دہ ہوتا ہے اور نہ ہی فائدہ مند ہوتا ہے۔ اس کو آپ کسی بھی کام پہ لگا دو تو یہ کولو کے بیل کی طرح کام کرتا رہتا ہے۔ اس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی، جو آپ کا دل چاہے اسے دے دو، اس کے لیے وہی کافی ہے۔ بادشاہ اس دوسرے جواب سے بھی خوش ہو گیا اور پوچھا، تو آپ تیسرے پتلے کے بارے میں بھی بتاؤ کہ اس میں کیا خاص بات ہے؟ اس آدمی نے تیسرا پتلا اٹھایا اور اس کے کان میں بھی پھونک ماری تو پھونک اس کے کان سے گزر کر اس کے منہ سے نکل گئی۔ اس آدمی نے کہا، جہاں پناہ یہ پتلا 2 ٹکے کا بھی نہیں ہے۔ یہ پتلا اس برے انسان کی طرح ہے کہ جس کو کوئی راز کی بات بتائی جائے تو وہ جھٹ سے دوسرے لوگوں کو بتا دیتا ہے، پھر وہ جیسی بھی بات ہو وہ کچھ نہیں سوچتا کہ یہ بات کسی کو بتانے لائق ہے یا نہیں، بس وہ جب تک دوسروں کو بتا نہیں دیتا اس کو سکون نہیں ملتا، ہر ایک کو بتا دیتا ہے۔ ایسا آدمی لڑائی کروانے میں ماہر ہوتا ہے۔ ایسے آدمی کو اگر کسی راز میں شریک کر لیا جائے تو وہ قطعی طور پر راز کو فاش کر دیتا ہے، کیونکہ یہ اس کے بس میں نہیں ہوتا، اس کی فطرت ہی ایسی ہوتی ہے۔ وہ اسی وجہ سے بڑے بڑے نقصان کروا دیتا ہے۔ لوگوں کو آپس میں لڑانا اس کا محبوب مشغلہ ہوتا ہے، کسی کی عزت کی اسے کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ بادشاہ اس کے اس جواب سے بھی بے حد خوش ہوا اور آگے بڑھ کر اس کو گلے سے لگا لیا اور پوچھا کہ اچھا یہ تو بتاؤ کہ یہ سب تمہاری سمجھ میں کیسے آیا؟ یہاں تو بڑے بڑے کھلاڑی ناکام ہو کر جا چکے ہیں، کوئی بھی شخص اس بات کو نہیں سمجھ سکا، تم نے کیسے سمجھ لیا؟ اس آدمی نے کہا، جہاں پناہ یہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے، اگر وہ کسی کے دل میں بات نہ ڈالے تو کوئی انسان کچھ نہیں کر سکتا۔ اور آپ نے پوچھا کہ مجھے یہ بات کیسے سمجھ آئی، تو جناب سچی بات تو یہ ہے کہ میں بھی تقریباً مایوس ہی ہو چکا تھا اور اٹھ کر جانے ہی والا تھا کہ اچانک مجھے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچپن کا ایک واقعہ یاد آیا، اور پتلوں کا راز سمجھنا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میرے لیے بہت آسان کر دیا۔ وہ واقعہ کیا ہے؟ بادشاہ نے سوال کیا۔ اس آدمی نے بتایا کہ ایک مرتبہ جناب حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر لڑکوں کے ساتھ کھیل رہے تھے کہ اتنے میں حضور پر نور جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، تو حضرت انس نے انہیں سلام کیا، پھر اپنی کسی ضرورت کے تحت انہیں کہیں بھیجا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کام میں دیر ہو گئی اور وہ دیر سے گھر پہنچے۔ جب وہ اپنی والدہ کے پاس پہنچے تو والدہ نے کہا کہ اتنی دیر کہاں لگا دی بیٹا؟ تو انہوں نے بتایا کہ مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی ضرورت کے لیے بھیجا تھا۔ والدہ بولی کہ وہ ضرورت کیا تھی بیٹا؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ یہ میں نہیں بتا سکتا کیونکہ یہ ایک راز ہے۔ تو ان کی والدہ نے کہا، دیکھو بیٹا، اپنے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا راز کسی کو بھی نہ بتانا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ بات اس آدمی نے بادشاہ کو سنائی اور بادشاہ سے کہا، جہاں پناہ جب سے میں نے یہ بات پڑھی ہے تب سے میں اس بات کو اچھی طرح جان گیا ہوں کہ راز چھپانا ہی بڑی بات ہوتی ہے اور راز کھول دینا انتہائی گھٹیا بات ہے۔ بس اسی بات سے اللہ نے میرے لیے ان پتلوں کو سمجھنا آسان کر دیا۔ بادشاہ نے ایک بار پھر اسے گلے سے لگایا اور کہا کہ یہ سچ ہے کہ ان پتلوں کا یہی راز تھا جو تم نے تلاش کر لیا ہے، اور آج سے تم ہی میرے وزیر ہو۔ میرے مرحوم وزیر کی یہی خواہش تھی کہ جو ان پتلوں کے راز کو پالے گا وہی وزیر بننے کے قابل ہوگا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ہے کہ مجھے ایک قابل آدمی مل گیا ہے۔ السلام علیکم۔